वेलकम बैक। पाकिस्तान और रूस के ताल्लुकात के एक नए दौर का आज से आगाज़ हुआ है। वज़ीर आज़म इमरान खान सदर व्लादिमीर पुतिन की सरकारी दावत पर वफाकी वज़रा के साथ मॉस्को में हैं। वहाँ पहुँचने पर उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। कल वज़ीर आज़म इमरान खान और सदर पुतिन की 1-on-1 मुलाकात है। अगरचे इस्लामाबाद और मॉस्को के दरमियान गुज़िश्ता 3-4 दहाइयों की सदमुहरी के बाद चंद साल से क़ुरबतें बढ़ी हैं, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान के इस दौरे रूस की टाइमिंग सफारती हलकों के नज़दीक नापसंदीदा है। इस वक्त जब रूस एक आज़ाद ममलिकत यूक्रेन पर फौजी अलगार का इरादा जाहिर कर चुका है, यूक्रेन की बागी रियासतों को खुद मुख्तार तस्लीम कर चुका है, ऐसे वक्त में जब अमरीका की छतरी तले मगरबी ममालिक रूस के खिलाफ मुत्तहिद है, ऐसे आलमी मंजरनामे में वज़ीर आज़म इमरान खान का दौरे रूस को खारजा ताल्लुकात की सिमत में तब्दीली के तौर पर भी देखा जा रहा है। तहम अहम बात यह है कि कल रूसी टीवी के इंटरव्यू में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि उन्हें दौरे रूस की दावत यूक्रेन के तनाज़े से पहले दी गई थी। उन्होंने कहा कि उनके ख्याल में ये तनाज़ा तसादुम में बदलने का इम्कान नहीं है। 1999 के बाद किसी पाकिस्तानी वज़ीर आज़म का ये पहला बाज़ाब्ता दौरा रूस है। अलबत्ता इन 23 बरसों के दौरान साबिक़ सदर परवेज़ मुशर्रफ, आसिफ ज़रदारी भी रूस का दौरा कर चुके हैं। ख़ास तौर पर अप्रैल 2018 में आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा के दौरे मॉस्को के बाद दोनों ममालिक के दरमियान अस्करी मरासिम और इक़्तिसादी ताउन को वसअत देने की कोशिशें जारी हैं। रूस एनर्जी समेत मुख्तलिफ शोबों में पाकिस्तान में सरमायाकारी में दिलचस्पी रखता है। वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरे में नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन समेत दीगर माहिदों में पेशरफ्त का भी इम्कान है। वज़ीर आज़म का कहना है कि एक ब्लॉक का हिस्सा बनने से पाकिस्तान की तरक्की रुक गई थी। अब पाकिस्तान किसी कैंप की सियासत पर यकीन नहीं रखता है। बहरहाल पाकिस्तान के खारजा ताल्लुकात के हवाले से और पाकिस्तान के आलमी इमेज के हवाले से ये दौरा अहम है। इस पर बात करने के लिए एक बार फिर हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब एजाज़ चौधरी, साबिक़ सेक्रेटरी खारजा, डायरेक्टर जनरल हैं इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ के। बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। इम्पॉर्टेंट दौरा तो है, मगर कितनी फार रीचिंग है, इसकी सिम्बॉलिक्स बहुत है, इसकी ऑप्टिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन कितनी गुंजाइश बाकी है पाकिस्तान और रूस के दरमियान एक मजबूत ट्रस्ट वर्दी स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात की बुनियाद रखने की या उसको आगे बढ़ाने की? माहौल तो बन रहा है कि इन दोनों मुल्कों के ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत दी जा सके। कुछ ऐसा है कि पाकिस्तान ने एक स्ट्रेटेजिक फ़ैसला किया है कि हम तमाम बड़ी ताकतों के साथ बशमूल चाहे वो अमेरिका हो या चीन हो या रूस हो ताल्लुकात रखेंगे। अभी आपने वज़ीर आज़म साहब की स्टेटमेंट भी सुनवाई कि किसी कैंप का हिस्सा नहीं बनेंगे। उस लिहाज से तो ये एक दुरुस्त फ़ैसला है कि पाकिस्तान रिगार्डलेस अपने ताल्लुकात किसी भी मुल्क के साथ बढ़ाएगा। अब दूसरी चीज़ ये है कि क्या ये ऐसे तनाजुर में हो रहा है जिसका आपने भी जिक्र किया कि यूक्रेन क्राइसिस की वजह से क्या कोई सिग्नल तो नहीं कर रहा पाकिस्तान? मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल कोई सिग्नल नहीं कर रहा। ये दो तरफ़ा है दौरा और इसका उसके साथ कोई लेना देना नहीं है यूक्रेन क्राइसिस का। पाकिस्तान ने तो उसके ऊपर कोई पोजीशन भी फॉर्मल नहीं ली, सिवाय इसके कि तमाम मामलात को पीसफुल पुरअमन अंदाज से उसको हल होना चाहिए। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर है कि रूस की तरफ से एक बहुत बड़ी तब्दीली देखते में आ रही है। रूस पे इस वक्त मगरिब की तरफ से बड़ा दबाव है, इक़्तिसादी पाबंदियों का दबाव भी है, तो रूस आहिस्ता आहिस्ता एशिया की तरफ झुकता हुआ नज़र आ रहा है। अभी रिसेंटली विंटर ओलंपिक्स में अगर आप देखें तो प्रेसिडेंट शी और प्रेसिडेंट पुतिन की जो मुलाकात का एलामिया था वो बड़ा ही पुरमगज़ किस्म का था। और इसी तरह रूस बावजूद इसके कि हिंदुस्तान अमेरिका का इस वक्त हलीफ है, लेकिन उससे अपने ताल्लुकात कम नहीं कर रहा, बल्कि सदर पुतिन गए तो बहुत बड़े ताल्लुकात उन्होंने उसको यानी दोबारा इआदा किया। इसी तरह वो पाकिस्तान के साथ भी अपने ताल्लुकात को बढ़ाना चाहता है। पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात के दो ऐसे शोबे हैं जिसमें एक में तो बड़ी तरक्की हुई है और एक में बिल्कुल तरक्की नहीं हो सकी है। जिसमें हुई है, अगर आपको याद हो तो 2012-13 से एक सिलसिला चल रहा था कि पाकिस्तान और रूस के कोई इक़्तिसादी में अस्करी मैदान में कुछ काम हो, तो 2014 में एक इनका आपको याद होगा कि डिफेंस एग्रीमेंट हुआ, जिसके बाद पाकिस्तान की आर्मी ने वहाँ की आर्मी एक्सरसाइजेज में हिस्सा लिया। फिर वो लोग यहाँ पे आए और वो क्या दराजबा शायद था उसका नाम, यानी दोस्ती 2016 एक्सरसाइजेज की। फिर पिछले यानी 3 साल पहले जॉइंट नेवल एक्सरसाइजेज में भी रूस आए। तो उस मैदान में तो काफ़ी हमारी बातचीत और राब्ते बढ़ गए हैं, लेकिन इक़्तिसादी मैदान में जहां बढ़ने की बहुत शिद्दत से ज़रूरत थी
وہ سست روی کا شکار رہے ہیں. بنیادی طور پر تو کچھ قانونی پیچیدگیاں تھیں میرے خیال میں. یہ بتائیے گا، آپ نے کہا کہ پاکستان کی بنیادی یہ جو سمت ہے وہ یہ ہے کہ ہم ایک کیمپ میں نہیں رہنا چاہتے، بلکہ ہم تمام طاقتوں سے بہت ہی مساوی تعلقات رکھنا چاہتے ہیں. لیکن جس وقت یہ ہو رہی ہے ڈیولپمنٹ، اگر آپ دیکھیں کہ پرائم منسٹر کی پچھلے 1-1.5 سال کے دوران صدر جی سے 2-3 بار ٹیلی فون پہ بات ہوئی، پھر اب وہ گئے، وہاں ملاقات بھی ہو گئی، ولادیمیر پوٹن سے بھی ملاقات ہو گئی. لیکن اگر ہم اس کو دیکھیں کہ کیا ہم دونوں طرف کرنا چاہ رہے ہیں، تو امریکہ کے ساتھ تو ہمارے تعلقات اب بس رسمی نوعیت کے ہیں، اور خاص طور پہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن آنے کے بعد تو کسی قسم کا کوئی بھی ہمارا وزارتی سطح کا بھی کوئی سرکاری دورہ نہ واشنگٹن میں ہوا ہے، نہ واشنگٹن سے یہاں ہوا ہے. تو اس وقت جس وقت ہم کہہ تو یہ رہے ہیں کہ ہم ایک کیمپ میں نہیں جا رہے، مگر عملاً تو ہم ایک کیمپ میں جا چکے ہیں. ہم اس وقت ہمارے جو ہیں امریکہ کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ محض رسمی رہ گئے ہیں. ابھی ہم نے یہاں پہ ایک اس کے اوپر بحث کی، جو پوائنٹ آپ نے اٹھایا اس میں امریکہ سے 3-4 دانشور اس میں شامل تھے. تو میں نے ان سے یہی سوال کیا، تو انہوں نے کہا کہ پاکستان اور امریکہ کی جو سیکیورٹی لیڈ ریلیشن شپ تھی یا لیڈرشپ ٹو لیڈرشپ تھی، اب اس کی اورینٹیشن پیپل ٹو پیپل کی طرف بڑھتی نظر آ رہی ہے. ان کا یہ خیال تھا کہ ابھی بھی اگر آپ انفارمیشن ٹیکنالوجی، ایجوکیشن، ایگریکلچر، ان تمام چیزوں پہ آپ توجہ دیں گے تو امریکہ کے ساتھ تعلقات میں آپ کے بہتری بھی آئے گی اور معاملہ چلتا رہے گا. لیکن اگر آپ نے دوبارہ اس کو اسی سطح پہ سیکیورٹی ڈریون ریلیشن شپ کی طرف کوشش کی تو ادھر اس کو آپ کو بھی فائدہ نہیں ہوگا اور امریکہ بھی شاید نہیں آئے گا، کیونکہ اس کے جو آبجیکٹیوز ہیں چین کا ابھرتے ہوئے چین کو روکنا، اس کے لیے وہ ہندوستان کا انتخاب پہلے ہی کر چکا ہے. تو پاکستان کو اس کمپٹیشن میں نہیں آنا چاہیے. پاکستان کے لیے جو زمین بنتی ہے وہ یہی بنتی ہے کہ دونوں ملکوں کے جو لوگوں کے درمیان تعلقات ہیں جو بڑے ہی پرانے ہیں اور ان میں بڑا پھل نکل سکتا ہے، اس طرف توجہ دینی چاہیے. اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ جیسے کہ آپ نے کہا دفاعی تعلقات تو ہیں، آپٹکس اس کی ہمیں نظر آئی، مگر اقتصادی طور پہ روس اور ہمارے تعلقات تو بہت ہی، اس میں بھی کوئی بہت بڑی پوٹینشل تو نہیں ہے نا. روس کوئی معاشی قوت تو نہیں ہے. روس جو ہے وہ ایک دوسری جانب پاکستان کے جو امریکہ کے ساتھ تعلقات ہیں، سب سے بڑی ہماری ایکسپورٹس امریکہ کی ہے، اور دسیوں ہمارے معاشی لیول کے تعلقات ہیں. لیکن روس کے ساتھ یہ آپٹکس کے علاوہ جو دفاعی معاشی طور پہ، اقتصادی طور پہ تعلقات کی کوئی بہت بڑی کوئی پوٹینشل تو نہیں ہے نا. جی زیادہ تر تو جو اس وقت نظریں تھیں وہ نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن پر تھی. وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ کئی عرصے سے یہ ٹیرف ریٹس 2 بار ٹیرف ریٹس ریوائز ہوئے. پھر مسئلہ یہ تھا کہ کوئی ایسی روسی کمپنی نہ آ جائے جس پہ امریکہ کی پابندیاں ہوں، جس سے یہ مسائل بڑھ جائیں. آپ کو یاد ہوگا کہ روس جو ہے اس کے پاس کئی ایسے معاملوں میں بڑی ایکسپرٹیز ہے، اور سینٹرل ایشیا کے اندر بھی انرجی کے حوالے سے ان کا بڑا اثر و نفوذ ہے. اور انہوں نے اب تو سینٹرل ایشیا کو لگتا ہے کہ وہ کافی حد تک انکریج بھی کر رہے ہیں کہ پاکستان کی بندرگاہوں کے راستے اگر وہ عربین سی اور انڈین اوشن کی طرف جانا چاہیں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اس لیے وہ مل کر ہمارے ساتھ تعاون کرنا چاہ رہے ہیں افغانستان کو پرامن کرنے کے لیے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ پورا جو یوریشین لینڈ ماس ہے، اس کے لیے پاکستان ایک ہب بن سکتا ہے. اس میں روس ایک کلیدی کردار ادا کر سکتا ہے اگر ہم نے یہ کچھ اقتصادی سٹیپس اچھے لے لیے، جن میں نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن کا اجرا بہت ہی اہم ہوگا. بہت بہت شکریہ جناب اعزاز چودھری ہمارے ساتھ موجود تھے، سابق سیکرٹری خارجہ. اس کے ساتھ ہی ہمارے